आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपनी जज्बाती कैफियत, खुद को कोसने के एहसासात और बदमिजाजी की वजह से आपके जज्बात उबल रहे होंगे, जिसकी वजह से आपका दिल किसी फ़र्द से बात करने को ना चाहेगा। दूसरों की जानिब से नज़रअंदाज किए जाने का शिकवा पैदा होने से आप में सभी के लिए तलखी और नाराज़गी के एहसासात शिद्दत इख्तियार कर सकते हैं। इससे गुस्सा भी बढ़ सकता है और किसी करीबी फ़र्द पर उतर भी सकता है। अपने आप को पुरसुकून बनाकर अपनी बेगानगी की असल वजह जानने की कोशिश करें। ऐसे हालात में नया घर या प्रॉपर्टी ख़रीदने का इरादा फ़िलहाल मुलतवी करके कुछ दिन मज़ीद मौजूदा जगह पर ही गुजारा कर लें, क्योंकि ये मुनासिब या बेहतर मौका नहीं है। बुर्ज दिलव। आज अपने मिजाज की बदमज़गी की वजह से बेचैन हो सकते हैं। ऐसे में अपने आप को मसलहत पसंद बनाने की कोशिश करने के साथ साथ अपने मसाइल को हल करने वाली सलाहियत को बरूए कार लाने की कोशिश भी ज़रूर करें। दूसरों को अपने नज़रियात से हम आहंग करने की कोशिशें कामयाब ना हो सकेंगी, क्योंकि आपके साथी आप पर एतमाद करने को तैयार नहीं होंगे। इन सब बातों के होते हुए आपको अपने प्यार मोहब्बत के मामलात में पैदा होने वाली गर्मजोशी से महफूज होने का मौका ज़रूर मिल सकेगा। अगर आपने अपने ख्वाबों को सच करने की कोशिशों का आगाज़ करना है तो मुकम्मल तैयारी करनी बहुत ज़रूरी होगी। बुर्ज हूत। आज आपकी मिजाजी कैफियत बहुत जोशीली और मुतहरिक होगी, जिसकी वजह से आप दूसरों के साथ बाहमी ताल्लुकात को बढ़ाने और अपने अहदाफ के हसूल में बहुत ज़्यादा मुस्तैद नज़र आएंगे। दूसरों की रहनुमाई का मौका भी मिलेगा, लेकिन आपको इस हाल में अपने जज्बात पर काबू पाना होगा और अपनी अखलाकी और कारोबारी हदूद का भी ख़ास ख्याल रखना होगा। इसके अलावा बहस व तकरार से भी बचना होगा, वरना नताइज के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अपने इस जज्बाती ताल्लुक़ के बारे में ज़रूर मोहतात रहें, जिसे अपनी दानिश में आप हल कर चुके हैं। आज जो भी कुछ हो, मगर आपको अपने अखलाक पर ख़ास तवज्जो देनी होगी और किसी बात पर भी गुस्सा नहीं आना चाहिए। बुर्ज हमल। आज आपका ज़हनी उलझाव और अमली सलाहियतों का मुनासिब अंदाज में मुतहरिक ना होना आपकी नाकामी का सबब बन सकता है, जबकि कारोबारी मामलात को अंजाम देने की कोशिश या किसी सफ़र की तैयारी और आगाज़ आपके लिए फ़ायदेमंद साबित ना होगा। अपनी गलत फहमियों पर काबू पाने के लिए अपनी गुफ्तगू में वक्फा ना आने दें और रवाबत बहाल ही न रखें, बल्कि मुकम्मल तौर पर अपनी राय का इजहार करें ताकि बात को समझने में आसानी हो सके। आज आपके प्यार भरे ताल्लुकात बहुत उम्दा रहेंगे और आपके लिए बाइस इत्मीनान भी होंगे, लेकिन इसके लिए आपको अपने प्यारों की दिल नवाजी के लिए उनकी ज़रूरियात का ख़ास ख्याल रखना होगा। इसके बाद ही प्यार की गर्मी से महफूज हो सकेंगे। बुर्ज सौर। दूसरों से आज होने वाली किसी भी किस्म की तू तकार और गलत फहमी की वजह से अपने जज्बाती ताल्लुकात को भी ख़राब कर बैठेंगे। अपने जहनी उलझाव की वजह से हालात को ना तो सही समझ सकते हैं और ना ही एक मकाम पर अपनी तवज्जो मबजूल कर सकेंगे, जिससे अपने आइडियाज़ के बारे में सोचना मुश्किल होगा। ऐसे मामलात में किसी करीबी फ़र्द से मशावरत करके इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। यकीनी तौर पर आपके लिए बेहतर यही है कि अपने तमाम मनफी आदात को छोड़ने की कोशिश करें। बहुत से दोस्तों के यहाँ दावत का एहतमाम बआसानी हो सकता है। अपने ख़यालात को दूसरों की मनफी सोचों से आलूदा करने से बचाने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज सुबह से सितारों के असरात मुरतब होने से बेचैनी और इज़्तिराबी कैफियत से पाला पड़ेगा, जिससे आपके समाजी और कारोबारी ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। याद रखें कि आज का दिन कारोबारी तौर पर बेहतर नहीं होगा, लेकिन आपके प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात इस हद तक मजबूत और बेहतर होने से बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएंगे कि यकीन नहीं आ सकेगा। आपका महबूब आपके साथ मुखलिस रहेगा, जिससे बहुत ज़्यादा खुशी और सुकून मिल सकेगा। अगर आपको किस्मत का साथ हासिल रहा तो बहुत जल्द आपको कई जानलेवा मराहिल से बच निकलने के ना सिर्फ मौके मैसर आ सकेंगे, बल्कि आप मुकम्मल एतमाद को बहाल करके भी अपनी मंजिल तक पहुंच सकेंगे। बुर्ज सरतार। आज अपने साथ काम करने वाले अफराद के रवैये और अपने शरीकार की बातों से तलखी और बेचैनी के साथ साथ हालात से बेजारी भी पैदा हो सकती है। किसी भी तरह की लड़ाई झगड़े से गुरेज करें, क्योंकि इससे नुकसान ही नुकसान होता जाएगा। ये सब कुछ शाम तक ठीक हो सकेगा, जबकि आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी इससे मुतासिर नहीं हो सकेगी, बल्कि तमाम मुश्किलात को बआसानी हल कर सकेंगे।
جس طرح سے دوسرے افراد آپ کو بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں، اس طرح سے آپ بھی سوچ سکتے ہیں، جبکہ دوسری طرف کئی صاحبان ذوق آپ کی تعریف بھی کریں گے۔ خاص کر فنون لطیفہ کے بارے میں آپ کے علم سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ برج اسد آج اپنے مشکل اہداف اور غیر متوقع نتائج کے حصول کی وجہ سے جذباتی دباؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، جس سے اپنے ارد گرد موجود افراد سے تلخی یا لڑائی جھگڑا کر سکتے ہیں۔ اپنی جذباتی اشتعال انگیزی کی وجہ سے آپ میں بہت سے خدشات اور شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں، جس سے بیگانگی کا رویہ بھی اپنا سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے پرانے دوستوں کی باتوں کو غور سے سنیں یا ان سے مشاورت کر لیں تو اپنے مزاج پر قابو پانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ اپنے آپ کو سیر و تفریح اور گھر سے باہر مصروف کرنے کی کوشش کر کے پرسکون بنا سکتے ہیں۔ کسی طرح کے خطرات مول لینے کی کوشش مت کریں، کیونکہ اس طرح سے عزت اور وقار دونوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ برج سنبلہ آج اپنے جذباتی حالات پر قابو پائیں اور کسی بھی واقعے سے پریشان ہوئے بغیر اپنی جسمانی صحت پر توجہ دیں تاکہ اپنی فنکارانہ صلاحیتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اپنے آپ کو دوسروں کی ہمدردی اور مدد سے ماورا بنانے کی کوشش ضرور کریں، لیکن اگر موقع میسر آ سکے تو آج اپنے کام کے بارے میں دیگر افراد کی رائے جاننے کی کوشش کریں اور انسانیت کے ناطے اپنے یقین اور ایمان کو مضبوط بنانے کی کوشش کر کے اپنے عزت و وقار میں بھی اضافہ کر لیں۔ اپنے کام کے بارے میں پیدا ہونے والے اندیشے بروقت دور کرنے کی کوشش ضرور کریں۔ جس دوست کے لیے آپ نے دوسروں سے مخالفت مول لے رکھی تھی، آج وہ دوست آپ سے ملنے آ سکتا ہے۔ برج میزان آج بہت سے معاملات میں الجھ کر اپنے بارے میں کئی ایک اہم باتیں فراموش کر سکتے ہیں، اور اگر ان باتوں کا تعلق آپ کے مستقبل یا محبت بھرے رشتوں سے ہوا تو یقینی طور پر بہت زیادہ مشکل پیدا ہو جائے گی۔ کئی غیر متوقع واقعات سامنے آنے سے آپ کو اپنے طے کردہ شیڈول پر عمل کرنا ممکن نہ رہے گا، اس لیے اپنے بارے میں کوئی مصروفیت بھرا شیڈول طے کرنے کی کوشش نہ کریں۔ بہت سی باتیں سامنے آنے سے نہ صرف آپ کے منصوبے تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں، بلکہ آپ کے باہمی پیار محبت کے تعلقات بھی شدید متاثر ہو سکتے ہیں، اور ممکنہ طور پر آپ کا محبوب حتیٰ کہ شریک حیات بھی ناراض ہو سکتا ہے۔ برج عقرب آج آپ کو اپنے طے کردہ منصوبوں کو عملی شکل دینے کے مواقع تو ضرور ملیں گے، لیکن آپ کو محتاط رہنا ہوگا اور اپنے لیے سکون اور اعتماد کا حصول یقین بنانا ہوگا۔ دوسروں سے دھیمے لہجے میں بات کر کے بھی آپ ہر طرح کے فوائد حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ بحث و تکرار سے بچاؤ بھی ضروری ہوگا۔ اپنی حساسیت پر قابو پائیں، ورنہ بدمزاجی کی وجہ سے اپنے قرب و جوار کے افراد سے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ نئے منصوبے بنانے، نئے معاہدے کرنے اور سیر و تفریح کے معاملات سے گریز کریں۔ اپنے سماجی رشتوں کی نگہداشت کر کے اپنے پیار محبت کے جذبات کو مزید بڑھا سکیں گے، بلکہ ان کی شدت سے کسی پتھر دل کو بھی پگھلا سکیں گے۔ برج قوس آج اپنے اندر بیزاری پیدا ہونے سے ہر ایک کے بارے میں تنزیہ گفتگو کرنے کے علاوہ سخت اور کٹیلے جملے کر سکتے ہیں۔ اپنی مخالفانہ رائے کا اظہار بھی سرعام کر سکتے ہیں، لیکن اس سے آپ کو مفادات کے حصول میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اپنے آپ پر قابو پائیں اور دوسروں کا موڈ خراب کرنے سے بچیں۔ آج نہ صرف کسی طرح کی جذباتی سرگرمی سے بچیں، بلکہ کسی کو رقم ارسال کرنے سے بھی گریز کریں۔ اپنے محبت پر توجہ دے کر بہت سی خوشیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کی کوئی دیرینہ خواہش پوری ہو کر آپ کی کامیابی اور خوشی کا نشہ دو آتشہ کر دے۔